तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोस हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इस्लामियत इख्तियारी फर्स्ट ईयर, इसका जो है हिस्सा दोम हमने शुरू कर दिया है। हिस्सा दोम में पहला बाब है कि बाब अव्वल है सरजमीन अरब का तारुफ। सवाल है जजीरा, इसके 4 मुमकिन सवालात और जवाबात करेंगे इंशाल्लाह। इसके बाद हम मुख्तसर सवालात और जवाबात करें। जजीरा का अरबी जबान में क्या मतलब है? नंबर 1 टुकड़ा, नंबर 2 मुख्तसर हिस्सा, नंबर 3 1/3, नंबर 4 2/3। जजीरा का अरबी जबान में लफ्ज का मतलब है टुकड़ा। जजीरा अरबी जबान में लफ्ज टुकड़ा को कहते हैं। नेक्स्ट है अरबा के लफ्जी मैनी क्या है? अरबा के लफ्जी मैनी नंबर 1 खुश्की, नंबर 2 समुंदर, नंबर 3 सहरा, नंबर 4 पहाड़ी इलाका। अरबा के लफ्जी मैनी है सहरा। अरबा के लफ्जी मैनी सहरा। नेक्स्ट सवाल जजीरा अरब के बाशिंदे मुनकसिम है, यानी वो किस्मों में तकसीम है। नंबर 1 घरों में, नंबर 2 कबीलों में, नंबर 3 खेतों में, नंबर 4 पहाड़ों में। जजीरा अरब के बाशिंदे मुनकसिम है कबीलों में। नंबर 2 है कबीलों में। नेक्स्ट सवाल खाने काबा की छत पर बुत नस्ब था। नंबर 1 लात का, नंबर 2 मनात का, नंबर 3 उज़ा का, नंबर 4 पे हिब्बल का। तो खाने काबा की छत पर किसका बुत नस्ब था? हब्बल का बुत नस्ब था। नेक्स्ट सवाल है अरब तकसीम है। नंबर 1 3 अक़वाम में, नंबर 2 अक़वाम में, नंबर 3 4 अक़वाम में, नंबर 4 पे 6 अक़वाम में। अरब तकसीम है 3 अक़वाम में। 3 अक़वाम में अरब तकसीम है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं क्या है जी। नेक्स्ट सवाल भी हम करते हैं इंशाल्लाह, साथ सारे इसके बाद मुख्तसर सवालात भी करेंगे। अरब का इलाका किस बराज़म में वाक़ है? नंबर 1 यूरोप, नंबर 2 एशिया, नंबर 3 अफ्रीका, नंबर 4 शुमाली अमेरिका। अरब का इलाका एशिया में वाक़ है। नेक्स्ट सवाल दौरे जहालत में अरबों के अक्सर लोग थे। नंबर 1 तौहीद परस्त, नंबर 2 बुत परस्त, नंबर 3 अमीर, नंबर 4 आलिम। तो दौर जहालत में अरबों के अक्सर लोग बुत परस्त थे, यानी वो बुतों की पूजा करते थे। नेक्स्ट सवाल अरब का मुल्क किस तरह का जजीरा नुमा है? नंबर 1 मुस्ततील, नंबर 2 मुरब्बा, नंबर 3 गोल, नंबर 4 तिकोनी। अरब का मुल्क किस तरह का जजीरा है जी? मुस्ततील शक्ल का है। मुस्ततील शक्ल का, ये जिस तरह मैंने अभी खाना बनाया है कि ये बिल्कुल 4 कोनी नहीं है, इसके 2 कोने लंबे हैं और 2 छोटे हैं। ये और ये इसके लंबे हैं और ये इसके छोटे हैं। ये मुस्ततील होती है। ठीक हो गया। अरब का जजीरा भी मुस्ततील नुमा। जजीरा अरब के कितनी तरफ पानी है? नंबर 1 2, नंबर 3, नंबर 4 1, नंबर 4 5। तो अरब के जजीरा की 3 तरफ पानी है। अरब के जजीरा में 3 तरफ पानी है। नेक्स्ट सवाल आदम सानी कहा जाता है। नंबर 1 हजरत नूह अलैहिस्सलाम को, नंबर 2 हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, नंबर 4 हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को, नंबर 4 पे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को। आदम सानी हजरत नूह अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। नेक्स्ट सवाल जजीरा अरब का रकबा कितना है? नंबर 1 8 लाख मुरब्बा मील, नंबर 2 6 लाख मुरब्बा मील, नंबर 3 10 लाख मुरब्बा मील, नंबर 4 पे 12 लाख मुरब्बा मील। तो जजीरा अरब का रकबा 12 लाख मुरब्बा मील है। 12 लाख मुरब्बा मील है। नेक्स्ट सवाल अरब का शुमार दुनिया का किन मुमालिक में होता है? नंबर 1 सरतरीन, नंबर 2 सरसब्ज, नंबर 3 खुश्क तरीन, नंबर 4 दरियाई। अरब का शुमार दुनिया के खुश्क तरीन, यानी उनमें ज्यादा बारिशें नहीं होती, पानी कम होता है, उन मुमालिक में होता है। जजीरा अरब का मशहूर फल कौन सा है? नंबर 1 खजूर, नंबर 2 केला, नंबर 3 अंगूर, नंबर 4 अंजीर। जजीरा अरब का मशहूर फल है जी खजूर। खजूर जजीरा अरब का मशहूर फल है।
नेक्स्ट सवाल देखते हैं, अरब का मशहूर पालतू जानवर कौन सा है? नंबर 1 कुत्ता, नंबर 2 ऊंट, नंबर 3 बिल्ली, नंबर 4 भेड़। अरब का मशहूर पालतू जानवर ऊंट है, क्योंकि वहां खुश्की होती है और ऊंट कई कई दिन पानी पिए बगैर रह सकता है। नेक्स्ट सवाल, लात नात नाम है? नंबर 1 बुतों के, नंबर 2 मुजाहिदों के, नंबर 3 मुसलमानों के, नंबर 4 काफरों के। लात मुनात जो बुत हैं वो बुतों के नाम है। नेक्स्ट सवाल, अरब का सबसे गुंजान और जरखेज इलाका कौन सा है? नंबर 1 मिस्र, नंबर 2 शाम, नंबर 3 यमन, नंबर 4 ओमान। अरब का सबसे जो गुंजान और जरखेज इलाका है वो यमन है। नेक्स्ट सवाल, जजीरा नुमाए अरब को तरक्की किस वजह से हासिल हुई? नंबर 1 तेल की वजह से, नंबर 2 खजूर की वजह से, नंबर 3 तिजारत की वजह से, नंबर 4 संतों की वजह से। जजीरा अरब को तेल की वजह से तरक्की हासिल हुई, क्योंकि वहां तेल मौजूद है। नेक्स्ट सवाल, वादी हिजाज का अहम तरीन शहर कौन सा है? नंबर 1 ये यम्बो, नंबर 2 रासुल खैमा, नंबर 3 मक्का मुकरमा, नंबर 4 ताइफ। तो वादी हिजाज का अहम तरीन शहर है मक्का मुकरमा। वादी हिजाज का अहम तरीन शहर मक्का मुकरमा है। नेक्स्ट देखते हैं यसरब, इसके बारे में। यसरब से क्या मुराद है? नंबर 1 सवाब कमाना, नंबर 2 कपड़े धोना, नंबर 3 मदीने का पहला नाम, नंबर 4 शराब पीना। तो यसरब जो था ये मदीने का पहला नाम था। नेक्स्ट सवाल है, मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम क्या था? नंबर 1 फारान, नंबर 2 यसरब, नंबर 3 अदन, नंबर 4 सबा। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब था। मदीना मुनव्वरा का पुराना नाम यसरब। नेक्स्ट सवाल, मक्का का कुरानी नाम है? नंबर 1 अल हुदा, नंबर 2 अर रहमत, नंबर 3 उम्मुल कुरा, नंबर 4 दारुल अमन। मक्का का कुरानी नाम है दा उम्मुल कुरा। मक्का का कुरानी नाम उम्मुल कुरा। नेक्स्ट सवाल, दुनिया का पहला तहरीरी दस्तूर कहां से वजूद में आया? कहां वजूद में आया? नंबर 1 मदीना मुनव्वरा, नंबर 2 ईरान में, नंबर 3 रोम में, नंबर 4 लंदन में। दुनिया का पहला तहरीरी दस्तूर मदीना मुनव्वरा में आया था, जिसमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो एक चार्टर सा लिख के दिया था और उसमें पहला दस्तूर लिखा हुआ था। नेक्स्ट सवाल, माइदा हाइदा है। हाइदा के लफ्जी मैनी है? नंबर 1 कत्ल होने वाले, नंबर 2 हलाक होने वाले, नंबर 3 निकल जाने वाले, नंबर 4 वफात पाने वाले। हाइदा के लफ्जी मैनी हलाक होने वाले। हाइदा के लफ्जी मैनी हलाक होने वाले। नेक्स्ट सवाल है, ये इंशाल्लाह इसके बाद MCQs के बाद मुख्तसर सवालात भी करेंगे, आप वीडियोस को जरूर देखिएगा। नेक्स्ट सवाल है, अरब हाइदा में कौन लोग शामिल है? नंबर 1 कौम शुआइब अलैहिस्सलाम, नंबर 2 कौम लूत अलैहिस्सलाम, नंबर 3 बनी इसराइल और नंबर 4 कौम आदो समूद। तो अरब हाइदा में कौम समूद आदो समूद शामिल है। नेक्स्ट सवाल, अरब अरबा का असल वतन कौन सा था? नंबर 1 अदन, नंबर 2 यमन, नंबर 3 यसरब, नंबर 4 मिस्र। तो यमन था जी इनका वतन। अरब अरबा का असल वतन कौन सा था? यमन, अरब अरबा का। नेक्स्ट सवाल, कौम आदो समूद की तबाही की वजह थी? नंबर 1 काहत, नंबर 2 लड़ाई, नंबर 3 अल्लाह ताला की नाफरमानी, नंबर 4 सैलाब। तो कौम समूद आदो समूद की जो तबाह हुई थी वो अल्लाह ताला की नाफरमानी की वजह से तबाह हुई थी। नेक्स्ट सवाल, औस और खजरज के कबाइल का ताल्लुक किससे है? नंबर 1 अरबा, नंबर 2 अरब मुस्तरबा, नंबर 3 यहूद और नंबर 4 अरब हाइदा। औस और खजरज के कबाइल का ताल्लुक अरब अरबा से था। नेक्स्ट सवाल, अरब मुस्तरबा किस नबी की औलाद में से थे? नंबर 1 हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, नंबर 2 हजरत सलमान अलैहिस्सलाम, नंबर 3 हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, नंबर 4 हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। अरब मुस्तरबा
حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے تھے۔ نیکسٹ سوال، اسلام سے پہلے عربوں میں کون سا نظام رائج تھا؟ نمبر 1 قبائلی نظام، نمبر 2 جمہوری نظام، نمبر 3 حکومتی نظام، نمبر 4 پہ ہے بادشاہی نظام۔ تو اسلام سے پہلے عربوں میں کون سا نظام تھا؟ قبائلی نظام تھا۔ اسلام سے پہلے عربوں میں قبائلی نظام تھا۔ نیکسٹ سوال، غسانی حکومت کہاں قائم تھی؟ اس کا پہلا جواب ہے حبشہ کی سرحد پر، نمبر 2 شام کی سرحد پر، نمبر 3 یمن کی سرحد پر، نمبر 4 مدینہ منورہ کے پاس۔ تو غسانی حکومت کہاں قائم ہوئی تھی؟ شام کی سرحد پر قائم ہوئی تھی۔ نیکسٹ سوال، ابرہ کی حکومت کہاں واقع ہے؟ نمبر 1 خیرہ میں، نمبر 2 طائف میں، نمبر 3 صنعاء میں اور نمبر 4 حضرت موت میں۔ تو ابرہ کی حکومت کہاں واقع تھی؟ صنعاء میں۔ صنعاء میں ابرہ کی حکومت تھی۔ ابرہ یاد ہے آپ کو، جس نے ہاتھیوں سے خانہ کعبہ پہ حملہ کیا تھا۔ ابرہ نے مکہ پر حملہ کیا، نمبر 1 510 عیسوی میں، نمبر 2 570 میں، نمبر 3 550 عیسوی میں، نمبر 4 پہ 600 عیسوی میں۔ تو ابرہ نے 570 عیسوی میں حملہ کیا تھا۔ نیکسٹ سوال، ابرہ کے حملے کا انجام کیا ہوا تھا؟ نمبر 1 ناکام رہا، نمبر 2 کامیاب رہا، نمبر 3 واپس لوٹ گیا، نمبر 4 تباہ و برباد ہو گیا۔ ابرہ کے حملے کا انجام تباہ و برباد ہو گیا تھا۔ ابرہ تباہ و برباد ہو گیا تھا۔ آپ کو یاد ہے کہ اس نے ہاتھیوں سے حملہ کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ نے ایک چھوٹا سا پرندہ بابیل بھیجا تھا، اور وہ آسمان سے چھوٹے چھوٹے پتھر گراتے تھے، اور یہ ان کے ہاتھی اور سارا کچھ مر گیا تھا، تباہ ہو گیا تھا۔ نیکسٹ سوال، ابرہ کا تعلق تھا نمبر 1 شام سے، نمبر 2 یمن سے، نمبر 3 عراق سے، نمبر 4 حبشہ سے۔ ابرہ کا تعلق یمن سے تھا۔ نیکسٹ سوال، ابرہ کا لشکر کس طرح تباہ ہوا؟ نمبر 1 دست بردست لڑائی سے، نمبر 2 پرندوں کی کنکریوں سے، نمبر 3 طوفان سے، نمبر 4 بیماریوں سے۔ ابرہ کا لشکر پرندوں کی کنکریوں سے تباہ ہوا تھا۔ نیکسٹ سوال، اسلام سے پہلے عربوں کے معاشی حالات کیسے تھے؟ نمبر 1 کمزور تھے، نمبر 2 بہت اچھے تھے، نمبر 3 متوسط تھے، نمبر 4 قابل ذکر تھے۔ اسلام سے پہلے عربوں کے معاشی حالات کمزور تھے۔ اسلام سے پہلے عربوں کے معاشی حالات کمزور تھے۔ نیکسٹ سوال، عربوں کی معیشت کے بارے میں ہے۔ نیکسٹ سوال، عربوں کی معیشت کا زیادہ انحصار کس پر تھا؟ نمبر 1 صنعت و حرفت پر، نمبر 2 مدنیات پر، نمبر 3 تجارت پر، نمبر 4 زراعت پر۔ عربوں کی معیشت کا زیادہ انحصار تجارت پر ہے، زیادہ انحصار تجارت پر۔ نیکسٹ سوال، اسلام سے پہلے عربوں کی مذہبی حالت کیا تھی؟ نمبر 1 بت پرست تھے، نمبر 2 نبی کے منتظر تھے، نمبر 3 عیسائی تھے، نمبر 4 دین ابراہیم پر تھے۔ تو عربوں کی معیشت کا زیادہ تر انحصار عربوں کی مذہبی حالت کیا تھی؟ بت پرست تھے۔ اسلام سے پہلے عربوں کی مذہبی حالت بت پرست تھے۔ نیکسٹ سوال، اہل عرب کا سب سے بڑا بت کون سا تھا؟ نمبر 1 اصاب، نمبر 2 نائلہ، نمبر 3 حبل، نمبر 4 لات۔ اہل عرب کا سب سے بڑا بت حبل تھا۔ نیکسٹ سوال، عربوں کا حافظہ کس نوعیت کا تھا؟ نمبر 1 انتہائی کمزور تھا، نمبر 2 انتہائی مضبوط تھا، نمبر 3 درمیانی درجے کا، نمبر 4 معمولی درجے کا تھا۔ عربوں کا جو حافظہ تھا وہ بے انتہائی مضبوط تھا۔ نیکسٹ سوال، معاشرتی اعتبار سے عرب نمبر 1 تمام خوبیوں کے حامل تھے، نمبر 2 کسی خوبی کے حامل نہ تھے، نمبر 3 چند خوبیاں رکھتے تھے، نمبر 4 متمدن قوموں میں شمار ہوتے تھے۔ تو معاشرتی اعتبار سے عرب جو تھے چند خوبیاں رکھتے تھے معاشرتی اعتبار سے۔ نیکسٹ سوال، معاشرتی اعتبار سے عربوں میں اخلاقی برائیاں نمبر 1 بہت زیادہ تھیں، نمبر 2 بہت کم تھیں، نمبر 3 بالکل بھی نہیں تھیں، نمبر 4 چند قبائل تک محدود تھیں۔ تو معاشرتی طور پر عربوں میں بہت زیادہ برائیاں تھیں۔ اسی ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ امید ہے ویڈیو اچھی لگے گی۔ اس نیک اسلامی ویڈیوز کو پھیلانے میں اور علم کو پھیلانے میں ہمارا ساتھ دیں۔ روزانہ کوئی بھی ویڈیو 5 منٹ اگر آپ چلا دیں تو آپ کے یہ 5 منٹ قیامت کے دن بھی آپ کے کام آئیں گے، کیونکہ آپ نے تعلیم پھیلانے میں ہمارا ساتھ دیا ہے۔ اس ویڈیو کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔
اگر آپ کو ہماری کوئی ویڈیو نہیں مل رہی ہے اور آپ ویڈیو سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ سب سے پہلے اپنے یوٹیوب میں آ جائیں. یوٹیوب میں آنے کے بعد یہاں پہ سرچ جو بار بنی ہوئی ہے یہاں پہ لکھنا ہے توقیر سائنس اکیڈمی. یہاں پہ لکھ کے سرچ دبائیں گے تو یہاں پہ نیچے بھی یہ سارے لیکچر آ جائیں گے. یہاں اوپر بھی آپ نے سرچ کر دینا, یہاں آ جائے گا اور یہاں پہ پلے لسٹ بنی ہوئی ہے, آپ ساری ویڈیو سرچ کر سکتے ہیں. یہاں پہ سوکس